अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, हम आपको आज के प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। हमारे प्रैक्टिकल में साथ देंगे बिलाल, मोइस और किरत। मुझे उम्मीद है कि आपने हमारा पिछला मालूमाती और अमली प्रोग्राम बहुत पसंद किया होगा। क्या आपको मालूम है कि थर्मामीटर का मरकरी थ्रेड बड़ा क्यों दिखाई देता है? जी नहीं सर। स्टूडेंट्स, मरकरी थ्रेड इसलिए बड़ा दिखाई देता है क्योंकि थर्मामीटर स्टैम्प का क्रॉस सेक्शन ऑब्लॉन्ग होता है और रिफ्रैक्शन की वजह से ये मैग्नीफाइंग ग्लास का काम करता है। सर, इसी तरह वाटर ड्रॉप्स भी छोटे दायरे की सूरत में मैग्नीफाइंग ग्लास का काम करता है, यानी जिस निशान पर वाटर ड्रॉप पड़ा होता है वो नस्बतन बड़ा दिखाई देता है। बिल्कुल ठीक। क्या आप जानते हैं कि हम इस्लाम को क्यों कर देख सकते हैं? सर, हम एग्जाम को इसलिए देख सकते हैं क्योंकि ये रोशनी एमिट और रिफ्लेक्ट करते हैं और लाइट का कुछ हिस्सा हमारी आंखों में रह जाता है। आपने बिल्कुल ठीक कहा किरत। हम इस्लाम को एमिट और रिफ्लेक्ट शुदा लाइट के पैटर्न में पहचानते हैं। लेंसेज दो किस्म के होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। क्या आप जानते हैं कि कॉन्वेक्स लेंस क्या होता है? सर, मुझे मालूम है। कॉन्वेक्स लेंस या कन्वर्जिंग लेंस दोनों सतहों से एक सर्कुलर ग्लास प्लेट की तरह होता है जो मरकज पर थिक और किनारों पर थिन होता है। हाँ सर, और कॉन्वेक्स लेंस प्रिंसिपल एक्सिस के मुतवाजी इन्फिनिटी पॉइंट से आने वाली लाइट को एक नुक्ता जिसे फोकस एफ कहते हैं की जानिब कन्वर्ज कर देता है। जी हाँ, दरअसल कॉन्वेक्स लेंस की नॉन यूनिफॉर्म मोटाई की वजह से लाइट प्रिंसिपल एक्सिस की जानिब बैन हो जाती है और जब किसी ऑब्जेक्ट को कॉन्वेक्स लेंस के फोकल लेंथ के अंदर रखा जाए तो ये लेंस सिंपल मैग्नीफाइंग ग्लास के तौर पे एक्ट करता है। सर, मैंने पढ़ा है कि रियल इमेजेस हमेशा इन्वर्टेड होती हैं। जी हाँ किरत, रियल इमेज हमेशा ऑब्जेक्ट के लिहाज से उल्टी बनती है। सर, इसका मतलब है हमें रियल इमेज देखने के लिए इनवर्ट होना पड़ेगा। उफ, ये तो बहुत मुश्किल काम है। मोइस, सर, क्या लाइट रे ग्लास लेंस में से गुजरने पर बेंड हो जाती है? जी हाँ, जब किसी सोर्स से निकली हुई लाइट रे स्ट्रेट लाइन में सफर करती हुई किसी प्रिज्म, मिरर या लेंस से गुजरती है तो या तो वो अपनी सिमत तब्दील कर लेती है या फिर बैन हो जाती है। स्टूडेंट्स, आज हम लेंस के बारे में एक दिलचस्प एक्सपेरिमेंट करेंगे जिसमें हम पैरेलक्स मेथड इस्तेमाल करते हुए कॉन्वेक्स लेंस का फोकल लेंथ मालूम करेंगे, लेकिन उससे पहले लेंस से मुतालिक एक एनिमेशन देखते हैं। लेंस एक या दोनों जानिब दायरी सतह वाले एक रिफ्रैक्टिव मीडियम का हिस्सा होता है। लेंस दो तरह के होते हैं, कॉन्वेक्स लेंस और कॉनकेव लेंस। लेंसेज इमेज बनाने के काबिल होते हैं। लेंसेज से दो तरह के इमेज बनते हैं, रियल और वर्चुअल। लेंस से लाइट एक प्रेडिक्टेबल रास्ते पर रिफ्रैक्ट होती है। कॉन्वेक्स लेंस लाइट को फोकल पॉइंट पर कन्वर्ज करता है। लाइट की पैरेलल रेज जो कि प्रिंसिपल एक्सेस के भी पैरेलल हों, थिन कॉन्वेक्स लेंस से गुजरने के बाद एक नुक्ते पे मिलते हैं जिसे फोकस कहते हैं। फोकस लेंस के दोनों जानिब मौजूद होता है। लेंस के ऑप्टिकल सेंटर O और फोकस F के दरमियानी फासले को फोकल लेंथ कहते हैं। 1/f is equals to 1/p plus 1/q। आइए अपने अपरेटस का जायजा लेते हैं। हमारे पास है एक स्केल, डस्टर, कॉन्वेक्स लेंस, बेस वाला लेंस होल्डर, दो अपराइट निडल्स और ऑप्टिकल बेंच और साथ में सबसे जरूरी कैलकुलेटर ताकि हम इसकी कैलकुलेशन कर सकें। आइए अपना प्रैक्टिकल स्टार्ट करते हैं और किसी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का इमेज कॉन्वेक्स लेंस की मदद से अपने लेबोरेटरी की मुखालिफ दीवार पे हासिल करेंगे। चलें, अब हम कॉन्वेक्स लेंस को उसके होल्डर में लगाएंगे, लेकिन उससे पहले इसको हम कॉटन के कपड़े से साफ कर लेंगे। मुइस, मेरी जरा मदद कीजिएगा। जी सर। याद रहे कि लेंस को हमेशा टिश्यू या कॉटन के कपड़े से ही साफ करना चाहिए। सर, मैंने इसे साफ कर दिया। अब मैं इसको इसके होल्डर में लगा रहा हूं। चलिए अपने प्रैक्टिकल को शुरू करते हैं और किसी डिस्टेंट ऑब्जेक्ट का इमेज कॉन्वेक्स लेंस की मदद से अपने लेबोरेटरी की मुखालिफ दीवार पे हासिल करते हैं। आइए किरत, आप स्केल उठा लें। अब हम इसकी अप्रॉक्सीमेट फोकल लेंथ स्केल से मेजर करेंगे। यह आ रही है 10 सेंटीमीटर। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि हमारे कॉन्वेक्स लेंस का अप्रॉक्सीमेट फोकल लेंथ यानी कि FA 10.0 है। मैंने ऑप्टिकल बेंच को पहले से ही काउंटर पर रखा हुआ है। एक बार फिर मैं लेंस को कपड़े से साफ करूंगा।
اب میں لینس کو بینچ کے درمیان میں رکھوں گا. اب ہم ایک نیڈل لیں گے جس کو ہم آبجیکٹ نیڈل کہیں گے. اس کے اوپر ہم مارک کریں گے. موئز پلیز مجھے مارکس لا کے دیجیے گا تاکہ میں اس کو آبجیکٹ نیڈلز کے طور پہ یعنی کہ او آئیڈینٹیفائی کر دوں. یہ پکڑیے گا. اس کو کاٹیے گا. آبجیکٹ نیڈل کو میں نے او مارک کر دیا ہے. ایک بات کا خیال رکھیے گا کہ استعمال ہونے والی تمام نیڈلز ورٹیکل ہوں. سر کیا ہم نیڈل کو لینس کے سامنے ایک فوکل لینس سے زیادہ فاصلے پر سیدھا کھڑا کر رہے ہیں؟ جی ہاں کرت. اب ہم دوسری نیڈل کو لینس کی دوسری جانب رکھیں گے اور امیج آپٹیکٹ کو آئی مارک کریں گے. اب ہمیں لینس کی دوسری طرف سے آبجیکٹ نیڈل کی امیج دیکھنی ہوگی. امیج انورٹڈ ہوگی. ہم نے امیج اور امیج نیڈل کے درمیان موجود پیرالکس کو ریموو کرنے کے لیے امیج نیڈل کو آگے پیچھے حرکت دے کے اس کی پوزیشن کو ایڈجسٹ کیا ہے. ہمیں صحیح ریڈنگ حاصل کرنے کے لیے پیرالکس کو بہت احتیاط سے ریموو کرنا چاہیے. اسٹوڈینٹس اب آپ بھی باری باری آبزرو کریں. موئز آئیے. بلال. کرت آپ کی باری. سر پیرالکس بالکل ریموو ہو گیا ہے کیونکہ امیج کی ٹپ اور نیڈل آبجیکٹ دونوں آپس میں ایگزیکٹلی کوئنسائڈ ہو رہی ہیں اور میری آنکھ کے ساتھ دائیں اور بائیں حرکت کر رہی ہیں. بلال اب آپ آبجیکٹ نیڈل کی پوزیشن نوٹ کیجئے اور آبجیکٹ نیڈل سے لینس کے درمیان کے فاصلے یعنی کہ پی کو کیلکولیٹ کریں. لینس ہمارا 50 پہ ہے اور یہ مارک ہمارا ہے 29.5. لہذا 50 میں سے 29.5 کو مائنس کر دیجئے. کیا ریڈنگ آ رہی ہے؟ سر ہماری ویلیو 20.5 سینٹی میٹر ہے. شکریہ. کرت اب آپ امیج نیڈل کی پوزیشن دیکھتے ہوئے امیج نیڈل سے لینس کے درمیانی فاصلے کو ناپیں گے یعنی کہ کیو کو میجر کریں گے. امیج نیڈل کی پوزیشن ہے 70.3 یعنی کہ ہم بڑی ویلیو میں سے چھوٹی کو مائنس کریں گے. 70.3 سے 50 کو مائنس کر دیں گے. سر ہماری ویلیو ہے 20.3. پلیز. اب ہم لینس کا فارمولا استعمال کرتے ہوئے کانویکس لینس کا فوکل لینتھ معلوم کریں گے یعنی کہ F is equals to PQ divided by P plus Q. اسٹوڈینٹس ہم نے پہلی ریڈنگ حاصل کر لی ہے. اسی طرح سے ہم باقی دو ریڈنگز بھی حاصل کریں گے. ہم نے باقی دو ریڈنگز بھی حاصل کر لی ہیں. آج کے پریکٹیکل سے ہم نے یہ نتیجہ اخذ کیا کہ کانویکس لینس کا مین فوکل لینتھ 10.0 سینٹی میٹر ہے. چلیں جلدی سے پریکٹیکل کو دہرا لیتے ہیں.
آج کے ایکسپیریمنٹ میں ہم نے پیرلیکس میتھڈ کو استعمال کرتے ہوئے کانویکس لینس کی فوکل لینتھ کو معلوم کیا. ہم نے لینس کو آپٹیکل بینچ کے درمیان رکھا اور نیڈل کو لینس کے سامنے ایک فوکل لینتھ کے فاصلے سے زیادہ پر سیدھا کھڑا کیا. ہم نے اسے آبجیکٹ نیڈل او کا نام دیا. ہم نے دوسری نیڈل کو لینس کی دوسری جانب سیدھا کھڑا کیا اور اسے امیج نیڈل آئی کا نام دیا. ہم نے امیج اور امیج نیڈل کی پوزیشنز کو ایڈجسٹ کر کے پیرلیکس کو ریموو کیا اور آبجیکٹ نیڈل اور لینس کا درمیانی فاصلہ پی اور امیج نیڈل اور آبجیکٹ کا درمیانی فاصلہ کیو نوٹ کیا اور لینس فارمولا استعمال کرتے ہوئے لینس کی فوکل لینتھ معلوم کی. اوکے اسٹوڈینٹس، مجھے امید ہے کہ آپ نے آج کا دلچسپ ایکسپیریمنٹ سمجھ لیا ہوگا. جانے سے پہلے ایک سوال پوچھوں گا، کیا آپ جانتے ہیں کہ ریئل اور ورچوئل امیج میں کیا فرق ہے؟ اگلے ہفتے مجھے اس کا جواب ضرور دیجیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.